दोस्तों बांग्लादेश अब इकोनॉमिकली एंड पॉलिटिकली कंप्लीटली डिसमेंटल हो चुका है बिकॉज बांग्लादेश की आखिरी आज फॉरेन इन्वेस्टर्स का जो पैसा था वो भी अब दोस्तों निकलना शुरू हो चुका है। एज पर द लेटेस्ट नंबर 71% ऑफ द FII मनी जो है वो ऑलरेडी विड्रॉ हो चुका है। और ये देखें तो ये सख्ती इस वजह से है। इंडिया जो टफ टाइम देना चाहता है बांग्लादेश को, वो क्या आप इस्लामी छात्र छंगों के किरदार से बखूबी वाकिफ़ हैं जो उन्होंने मशरक़ी पाकिस्तान में अदा किया और कहा जाता है कि अपने मुखालफिन की निशानदेही करके उन्हें चुन चुन को मरवाया। In Bangladesh, what had been a fast-growing economy in recent years is now being overshadowed by soaring energy and food prices. With the cost of imports rising and foreign currency reserve dwindling, the government has been forced to borrow from global agencies and impose austerity measures. साथ बांग्लादेश बना तो वहाँ माशी तरक्की की जो शरह थी वो -13 थी और उस वक्त पाकिस्तान की जो तरक्की की रफ्तार थी वो 1% पर थी, लेकिन आज 2023 में पाकिस्तान 0.29% पर है और बांग्लादेश तकरीबन 6% पर है। समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग, इसको कभी भी अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। इसको कभी भी इस सिचुएशन को देखें, हम बड़े अच्छे दिन इंटरव्यू कर रहे हैं। हसीना वाजिद को रुखसत चंद दिन हुए, ठीक, और वहाँ पे मैं आपको क्लिप भेजूंगा, पाकिस्तान के झंडे आके मुजीब के सर पे लगाए गए। चाइनीज विन करने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई साहब हम कुछ भी नहीं कर रहे हैं। अब इंडिया क्या कर रहा है? इंडिया आपको यू हैव टू बी प्रिपेयर्ड। वो क्या कहते हैं, और वो क्या कहते हैं, तुम ही कौन मुझी कौन, रजाकार रजाकार, तुम कौन हो मैं कौन हूँ, रजाकार, ये नारा था। इंडिया ये कह रहा है, मेरा ये सवाल है कि मेरा ये सवाल वक्त ने साबित किया है कि वो रजाकार बताइएगा कि राइट नाउ भारत और बांग्लादेश के बीच में जो खींचतान है वो किस तरीके से और अधिक बढ़ रही है। तो आज जिन्होंने इस्लामी छात्रों छंगों के लोगों ने जिन लोगों की निशानदेही की, उनके घरों पे जाके निशान लगाए और उनको खत्म करवा दिया गया, कत्ल करवा दिया गया, क्या आप इत्तेफाक करते हैं? बिल्कुल मुबाल गए। नमस्कार दोस्तों, भारत ने अब बांग्लादेश को टफ टाइम देना शुरू कर दिया है। भारत की एक जरा सी इशारे की देर थी और बांग्लादेश में जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट आई हुई थी वो बड़ी संख्या में विड्रॉल होनी शुरू हो गई है। पहले तो हम लोग चर्चा करते थे कि भाई बांग्लादेश में महंगाई बढ़ रही है, पेट्रोल महंगा हो रहा है, खाने पीने की चीजें महंगी हो रही है, लेकिन अब तो फॉरेस्ट इन्वेस्टमेंट ही जाना शुरू हो गई है। 400 करोड़ से ज्यादा की फॉरेन इन्वेस्टमेंट सिर्फ कुछ दिनों में ही बांग्लादेश से निकल चुकी है और अब बांग्लादेश का दिवालिया होना तय है। हालांकि यूनिस अभी भी अपने पागलपन में ही जी रहा है और बात को समझ नहीं रहा है। इसको लग रहा है कि चीन इसकी मदद कर देगा, हालांकि अब चीन भी अपने हाथ खड़े कर चुका है। आप इस सब के बारे में क्या सोचते हैं कि ये जो 400 करोड़ का झटका जो लगा है बांग्लादेश को, बांग्लादेश इससे निमट पाएगा या फंस के ही रह जाएगा? आपके जो भी विचार हो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल का आइकन प्रेस कर दें लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए। आइए आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। बांग्लादेश की मईशत का जो हजम है वो 454 अरब डॉलर है, जबकि पाकिस्तान की मईशत का हजम 340 अरब डॉलर है। आलमी बैंक के मुताबिक बांग्लादेश की फी कस आमदनी 1972 में $90 थी, जबकि पाकिस्तान की $150 थी। मौजूदा दौर में देखा जाए तो पाकिस्तानियों की जो फी कस आमदनी है वो 1567 या $1568 है। बांग्लादेश की $2687 है। 1972 में बांग्लादेश की बरामदात $35 करोड़ थी, जबकि पाकिस्तान की 67 करोड़ थी। भारत और बांग्लादेश और चीन के बीच में अब बहुत कुछ पक रहा है और अगर सच मानों में देखा जाए तो ये जो सिचुएशन सामने आई है जिसमें ये पता चला है कि चाइना जो है वो एक एयरफील्ड बना रहा है बांग्लादेश के अंदर, जो भारत के लिए जो चिकन नेक का इलाका कहा जाता है। कहा यह जा रहा है कि इंडिया को इस चीज़ की इंटेलिजेंस मिली है कि चाइनीज़ एक एयरफील्ड बना रहे हैं बांग्लादेश के अंदर। बांग्लादेश का एक इलाका है जिसे बोलते हैं लल मोनेरत डिस्ट्रिक्ट के नाम से बोला जाता है। बेसिकली ये जो इलाका है ये समझ लें कि इंडिया का जो नेशनल सिक्योरिटी है दैट इज़ इन डेंजर। जो इंडिया कोशिशें कर रहा था कि श्रीलंका को कन्विंस करें कि श्रीलंकन टेरिटरी इंडिया के इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी। ये जो बांग्लादेश और भारत के बीच में बहुत कुछ चल रहा है, मेरा ख्याल है ये है वो सब कुछ। और ये जो एयरफील्ड है ये बांग्लादेश की जो इंटरिम चीफ एडवाइज़र मोहम्मद यूनुस साहब
کہ جو دورہ ہوا ہے چائنا میں، اور اس میں سننے میں آیا ہے کہ اس کا جو پروجیکٹ ہے اس کی پر کام ہوا، اور شاید اس میں پہلے بھی شاید کہا یہ جا رہا ہے دیر از اے پروبیبلٹی کہ جب حسینہ واجد صاحبہ کا دور تھا تو تب بھی شاید اس طرح کی کوئی نہ کوئی بات ہوئی ہوگی۔ اب یہ جو علاقہ ہے جس کو کہتے ہیں للمنرات، یہ ایک بیسیکلی بنگلہ دیش کے نارتھ ویسٹ میں ہے۔ یہ آپ سمجھ لیں کہ یہ جو انڈیا کا جو ویسٹ بنگال ہے اس کے قریب ہے، اور چکن نیک یہ علاقہ بنتا ہے۔ اس میں آپ سمجھ لیں کہ بنگلہ دیش، بھوٹان، چائنا، نیپال، یہ سارے علاقے کور ہوتے ہیں۔ انڈین ملٹری کی بھی یہاں پہ بڑی مضبوط پریزنس موجود ہے۔ اچھا، صرف یہ چیز نہیں ہے، یہ جب چیز سامنے آئی ہے تو ایک اور چیز پتہ چلی کہ انڈیا بھی ایک انڈر گراؤنڈ نیوکلیر سب میرین بنا رہا ہے، سب میرین فورٹرس بنا رہا ہے، کیونکہ چائنا کو کاؤنٹر کرنا ہے۔ چائنا کی جو خاص طور پہ جب سے بنگلہ دیش نے یہ آفر کی ہے، یہ جو ایئر بیس کی آفر کی ہے، انڈیا بھی سوچ رہا ہے کہ ہمیں کچھ ایسی چیزیں کرنے کی ضرورت یعنی کہ درپیش ہے۔ اب جو میں اسٹڈی کر رہا ہوں یا جو میری ریڈنگ ہے، یہ چیز آپ اگر انڈیا کے ایٹیٹیوڈ میں سختی دیکھیں تو یہ سختی اس وجہ سے ہے۔ انڈیا جو ٹف ٹائم دینا چاہتا ہے بنگلہ دیش کو، وہ اس وجہ سے ہے۔ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ ویسے تو جو چائنیز ایئر فورس کی کوئی جہاز جو ہے انڈیا کا جو ایسٹرن نیبرہڈ ہے وہاں پہ موجود نہیں ہے، اور یہ جو سکم، ویسٹ بنگال اور یہ سارے کا سارا جو علاقہ ہے، یہاں پہ کوئی ایسی چائنیز ایئر فورس نہیں پائی جاتی۔ لیکن انڈیا دیکھیں، جو قومیں ہوتی ہیں، جو ملک ہوتے ہیں، جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہوتی ہیں، وہ فیوچر میں سوچ رہے ہوتے ہیں۔ سو انڈیا کی جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے یا انڈیا کی جو گورنمنٹ ہے، وہ اس چیز کو سوچ رہی ہے کہ یہ جو بنگلہ دیش، چائنا اور پاکستان کے بیچ میں پک رہا ہے، things are being shaped. چیزیں جو ہیں وہ شیپ اپ ہو رہی ہیں۔ اب پاکستان کی جو فارن سیکرٹری ہیں آمنہ بلوچ، شی از اباؤٹ ٹو وزٹ بنگلہ دیش، اور یہ آپ سمجھ لیں کہ یہ ایک بڑے پیمانے پہ ایک سمجھ لیں کہ دس از ایک بڑا وزٹ پاکستان کی طرف سے دوبارہ ہو رہا ہے بنگلہ دیش کو۔ اس سے پہلے پاکستان کے جو انٹیلیجنس کے لوگ ہیں وہ گئے تھے۔ اب انڈیا جو ہے اس نے اپنی، آپ سمجھ لیں کہ اپنی تیاری شروع کر لی ہے۔ انڈیا الارم ہے، کیونکہ انڈیا کی جو سیکیورٹی ہے وہ انڈرمائن ہو رہی ہے۔ انڈیا کی جو سیکیورٹی جو انڈرمائن ہو رہی ہے وہ اسی لیے ہو رہی ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ بنگلہ دیش ہمیں اس طرح رسپیکٹ نہیں کر رہا۔ انڈیا یہ سمجھتا ہے کہ ہمارے نیشنل سیکیورٹی کنسرنز کو بنگلہ دیش کو سمجھنا چاہیے۔ گو کہ انڈیا کی جو فوج ہے وہ یہ جو چکن نیک ایریا ہے یہاں پہ ان کی بڑی پریزنس ہے۔ کوشچن یہ نہیں ہے کہ کل کو چائنیز جو ہیں اگر وہ یہاں پہ ایئر فیلڈ بنا لیتے ہیں تو وہ انڈیا پہ حملہ کریں گے۔ کوشچن یہ ہے کہ آپ نے سگنلنگ کرنی ہوتی ہے۔ آپ نے سگنلنگ کر دی ہے کہ ہم آپ کے نیبرہڈ میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم آپ کے نیبرہڈ میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ جو چائنیز پریزنس کا جو یہ جو خدشہ ہے، یہ دس از ناٹ دیٹ کریٹس پینک فار دی کنٹریز۔ جیسے فار ایگزامپل امریکہ جو ہے وہ پینک کریٹ کرتا ہے فار آل دا کنٹریز ان دا ساؤتھ چائنا سی کہ دیکھیں دا چائنیز آر بلنگ، چائنا بلنگ کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں۔ چائنیز ون کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ بھائی صاحب ہم کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں۔ اب انڈیا کیا کر رہا ہے؟ انڈیا آپ کو یو ہیو ٹو بی پریپیئرڈ۔ وہ کیا کہتے ہیں، اف یو وانٹ پیس بی پریپیئرڈ فار وار۔ انڈیا جو ہے وہ اپنی یہ جو نیول بیس بنا رہا ہے آندھرا پردیش کی جو کوسٹ لائن کے اوپر، جو انڈیا کی ایک ہے اسے بولتے ہیں ایسٹرن نیول کمانڈ، دیٹ از آن دا ساؤتھ، یہ جو آندھرا پردیش کے اس علاقے کے اندر انڈیا جو ہے وہاں پہ نیول بیس بنا رہا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ ایک ان کا کلاسیفائڈ پروجیکٹ ہے، اسے پروجیکٹ ورشا بولتے ہیں۔
प्रोजेक्ट वर्षा बोला जाता है। ये जो प्रोजेक्ट वर्षा है, यहाँ पे टनल्स हैं जिसमें इंडिया का जो न्यूक्लियर पावर्ड बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन्स हैं और इस तरह की बहुत